बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई एम प्रोफेसर शुएब मिर्ज़ा। आज की एक अपडेट और एक गुड न्यूज़ के साथ आप सबके लिए हाज़िर हुआ हूँ। एज़ यू नो कि पीपीएससी के चेयरमैन के बारे में काफ़ी ज़्यादा रूमर्स चल रही हैं। होप्स हो कि अप्रैल के एंड तक ये मामला भी सेटल हो जाएगा। एज़ यू नो जो लास्ट जॉब्स आई हुई थी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की, जिनमें आपके पास इंस्ट्रक्टर कॉमर्स की थी, जो कि एचईडी डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा सीट्स थी, अकाउंट्स ऑफिसर की थी, ऑडिट ऑफिसर की थी, एनफोर्समेंट ऑफिसर की, इंटेलिजेंट ऑफिसर, पीएमएस के भी काफ़ी ज़्यादा पेपर पेंडिंग थे। तो बस अब आप लोगों के लिए मैं एक प्लान लेकर आया हूँ, जिसमें कुछ आप लोगों के साथ मैं अपनी स्ट्रेटजी शेयर करूँगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा नॉन सीरियस हो गए हैं, मतलब कि रिलैक्स हो गए हैं। अब उनके लिए रिलैक्सेशन का टाइम नहीं है, अगर तो उन्होंने जॉब सिक्योर करनी है। ठीक है, अब जो लोग अप्लाई कर चुके हैं, कंपटीशन तो जस्ट उन लोगों के दरमियान ही होना है। तो इस वक्त मैं आपके साथ पहले तो एक आज हमारे एनरोल्ड हैं कैंडिडेट, आल्दो वो 2024 में मेरे पास एनरोल हुए हैं। उन्होंने पहले टेस्ट दिए हुए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज उनका रिज़ल्ट आया तो ही वाज़ वेरी हैप्पी। वसीम अहमद हैं हमारे पास। ठीक है, ये देखें जॉब्स आई थी लास्ट ईयर। केस 145 में असिस्टेंट चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर 17 स्केल की थी, और सीटें कितनी थी, 5 सीट्स थी। तो ही इज़ recommended फॉर इंटरव्यू, राइट। वसीम अहमद, आप देख सकते हैं केस नंबर। आज हम इनकी एग्जांपल को लेकर डिस्कस करेंगे। देन इनके एक और जो सेकंड टेस्ट क्लियर हुआ है वो 41 केस है। 41 केस में आप लोग देखें तो असिस्टेंट डायरेक्टर की परमानेंट सीट थी, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ पाकिस्तान, नेशनल हेरिटेज एंड कल्चरल डिवीजन में। और इसके आप लोग देखें तो नंबर ऑफ वैकेंसीज तो 1 थी। बहुत सारे स्टूडेंट तो ये देखकर ही हट जाते हैं कि यार 1 है, 5 है, 10 है, तो इसमें हमारा तो नाम ही नहीं आना। फिर वो ऐसे उनके मोरल डाउन होते हैं, को पीछे के पीछे रहते रहते गवर्नमेंट जॉब उनके लिए ख्वाब बन चुकी होती है। ठीक है, तो ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह ये पंजाब में जो है ये टॉप पर आए हैं उन्हें। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उनका नाम, वसीम अहमद। ठीक है, 45 में। तो ये दोनों एग्जांपल्स के साथ मैं उनका एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा कि उन्होंने क्या रेकमेंड किया है ग्रुप में। स्टूडेंट्स ने जब उनसे पूछा है कि आप क्या तैयारी करते हैं, कैसे तैयारी करते हैं, कहाँ से करते हैं, तो मैं आपको एंड पे उनका ये भी रिस्पॉन्स बताता हूँ। चलें अभी आपको साथ शेयर कर देते हैं। उनका कहना था कि ये जो जॉब्स आई थी इनमें 80% सब्जेक्ट रिलेटेड था, 20% इंग्लिश। एक दफ़ा डिग्री रिलेटेड सब्जेक्ट्स जितने भी हैं आप अच्छे से रिवाइज कर लो, अच्छे से रिवाइज कर लें। ठीक है, फिर टेस्ट जो है वो काम, कीप काम। ठीक है, सुकून से पुरतहम्मल होकर अटेम्प्ट करें, तो इंशाल्लाह आप लोग भी शॉर्ट लिस्ट हो जाओगे। टेस्ट अटेम्प्ट करते हुए ना केयरलेस होना है, ना पैनिक करना है। ठीक है, एक दफ़ा अच्छी मेहनत कर लें, फिर इंशाल्लाह आप कामयाब होते रहेंगे। ये नहीं है कि एक दफ़ा होंगे। जब आपकी एक दफ़ा ज़बरदस्त तैयारी हो जाएगी तो फिर जितने भी जॉब्स आएंगी फिर आपके लिए मैटर नहीं करेगा कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ कितनी है, 1 है, 2 है या 5 है या 100 है। अब तो ये इंस्ट्रक्टर कॉमर्स के लिए 100 प्लस है। आप लोगों के पास तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप क्लियर कर सकते हैं। तो जैसा कि सजेस्ट कर रहे हैं आपको कि तमाम सब्जेक्ट्स अच्छे से रिवाइज़ करने हैं, वही स्ट्रेटजी मैं भी आप लोगों को फॉर डे 1 से बता रहा हूँ। मैं खुद जैसे आगे लेक्चरर कॉमर्स हूँ इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह। 17 स्केल पर फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मैंने टेस्ट भी क्लियर किया, इंटरव्यू भी क्लियर किया, और ऑल ओवर द पंजाब 7th नंबर पर मैं था। तो मैंने भी एक लिस्ट बनाई हुई है जो कि मेरे पास ऑलमोस्ट 70 के करीब स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, जिनको मैं ये प्रोफेशनल पार्ट करवाता हूँ। ये आपके सामने सब्जेक्ट्स की लिस्ट है, इनको हम थारोली कवर करते हैं। ठीक है, इन तमाम के लेक्चर्स मेरे पास मौजूद हैं। फिर व्हाट्सएप ग्रुप में मैं स्टूडेंट्स को ऐड कर देता हूँ, कोई भी इनको प्रॉब्लम बनता है तो वो डेली बेसिस पर टारगेट उनको असाइन कर दिया जाता है। इस वक्त आप लोग जानते हैं कि पेपर हो जाने हैं। ठीक है, कुछ लोग के लिए ये मैंने टेस्ट फ़ेज़ 2 रखा है। पहले हम तमाम कैंडिडेट जो हैं वो फ़ेज़ 1 से गुजर चुके हैं। अब इनके लिए मैंने फ़ेज़ 2 रखा है, जिसमें 25 टेस्ट हैं, और हर टेस्ट जो है 1 दिन के वक्फे के बाद हम ले रहे हैं। मतलब कि 5 अप्रैल से हमने स्टार्ट किया है, वो 7 अप्रैल से।
اسٹریٹجی کیا ہوا ہے کہ ہم نے جو مین سبجیکٹس ہیں ان کو 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کر لیا، ہاف آف بک کے طور پہ ہم نے کیا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ساتھ ہم جی کے پورشن بھی رکھا ہوا ہے، پی پی ایس سی کے پاس پیپرز بھی ہیں۔ پاس پیپرز میں یوٹیوب پر اپلوڈ کر دیتا ہوں، یہ میری پی پی ایس سی پاس پیپر کی سیریز ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ تو سب کے لیے فری آف کاسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے ہم انشاءاللہ لے کر چل رہے ہیں، یہ میں نے اسکیجول بنایا ہے مئی کے اینڈ تک، اور مجھے امید ہے کہ پیپر جو ہے اب اگر چیئرمین اپوائنٹ ہوتا بھی ہے تو آپ کا یہ جون میں چلے جانے ہیں۔ پھر اینڈ پہ ہم انشاءاللہ جو ہے وہ ایک موک ٹیسٹ بھی رکھے ہیں، 2 موک ٹیسٹ ہم نے رکھے ہیں، ٹھیک ہے، 1 ویک بیفور ایگزام۔ جیسے ہمیں پتہ چلتا جائے گا کہ جی نیکسٹ ویک ہمارا ایگزام ہے تو آپ کا موک ٹیسٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ پراپر ایک تیاری کے ساتھ میکانزم کے ساتھ چل رہے ہیں ہم، ویکلی ٹارگٹ اسائن کیے ہیں جی کے بھی، ٹھیک ہے، ان تمام پوسٹوں کے۔ تو ٹھیک ہے، اس میں فرسٹ پلان میں آپ کو آفر کر رہا ہوں یہ 25 ٹیسٹ پلان، جس کی فیس جسٹ آپ لوگوں کے لیے 1000 روپے ہے، کوئی اتنی بڑی نہیں ہے۔ ایک تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کنسسٹنٹ ہو جائیں گے، ریگولر انگیج ہو جائیں گے اپنے سبجیکٹس کے ساتھ، اپنے ٹارگٹس کے ساتھ، رائٹ۔ سیکنڈ پلان میں میرے پاس ان ٹیسٹ کے ساتھ میں آپ کو سافٹ مٹیریل بھی پرووائڈ کروں گا، ٹھیک ہے، جو کہ اسینشیل ہے ٹیسٹ کو کلیئر کرنے کے لیے۔ یہ میں نے ہر سبجیکٹ کے آلموسٹ، یہ دیکھیں مینجمنٹ چیپٹر وائز میں نے ایم سی کیو تیار کیے ہوئے ہیں۔ یہ ایم سی کیو اگر آپ دیکھیں 91 پیج ہیں، آلموسٹ یہ 1000+ ایم سی کیو ہیں آپ کے، ٹھیک ہے، 983 ایم سی کیوز ہیں۔ ایسے ہی ہر سبجیکٹ کے جو ہیں آلموسٹ 1000 ایم سی کیو میں نے تیار کیے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے ویلفیئر کے لیے کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کی فیس جو ہے ہم نے 2500 رکھی ہے، بہت مناسب ہے۔ اور جو تھرڈ پلان ہے اس میں آپ کو ٹیسٹ، ایم سی کیو پلان اور تمام ریکارڈڈ لیکچر ملیں گے، جو کہ میں نے آپ کو اوپر یہ سبجیکٹ مینشن کیے ہوئے ہیں تمام کے تمام۔ ان تمام سبجیکٹس کے آپ کو ریکارڈڈ لیکچر ملیں گے، آن لائن سپورٹ میری ملے گی، ایچ اینڈ ایوری ٹائم آپ واٹس ایپ پر میرے ساتھ کنیکٹ رہیں گے۔ میجر 20 سبجیکٹ آپ کو ایک دفعہ کرواؤں گا، آئندہ آنے والے جابس چاہے 1 سال کے اندر جتنی بھی ہوں گی، 2 سال کے اندر جتنی بھی ہوں، ٹھیک ہے، آپ ان سب میں بہترین پرفارم کر سکتے ہیں۔ دیکھو یار، اگر 4 ایئر کی ڈگری آپ لوگ کر لیتے ہیں پھر بھی ٹیسٹ نہیں کلیئر ہو پا رہے، اتنا زیادہ ایکسپینس کرنے کے باوجود، تو یہ ایک دفعہ آپ ہمارا کورس تو لیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ہماری اکیڈمی لاسٹ 2 ایئر سے سرو کر رہی ہے آل اوور دا پنجاب، اور الحمدللہ 20+ لوگ ریکمنڈ ہو چکے ہیں ہماری اکیڈمی کے تھرو۔ ابھی تو یہ ٹیسٹ گیپ آ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو پلان تھرڈ ہے اس کی فیس میں نے 10,000 رکھی ہے، اس میں آپ میرے ساتھ 1 ایئر تک رہیں گے، 1 سال تک، چاہے ٹیسٹ 2 منتھ 3 منتھ بعد بھی ہوتا ہے، لیکن آپ میرے ساتھ ایکٹیولی پارٹیسپینٹ رہیں گے، میں آپ کو مکمل کوچنگ کروں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، تاکہ آپ اس قابل ہو جائیں کہ سیٹ جو بھی آئے وہ کلیئر کر سکے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ سٹوری شیئر کی تھی اپنے ایک اسٹوڈنٹ کی، آلدو ہمارے برادر ہی تھے، پنجاب یونیورسٹی میں رہے ہیں ساتھ، حافظ ابرار صاحب، تو وہ بھی ڈپارٹمنٹ واسطہ تھا فیصل آباد کا، 3 سیٹس تھیں، تو وہ بھی ٹاپ پہ آئے ہیں الحمدللہ۔ تو محنت کرنے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے، ناکامی ان لوگوں کے لیے جو درمیان میں سے بھاگ جاتے ہیں، تھوڑا سا کام کیا پھر تھک ہار کے بھاگ گیا۔ تو آپ لوگ اگر ہمت کریں تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے لیے ہے۔ آپ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں میرے اس نمبر پر، ٹھیک ہے، اس نمبر پر جیز کیش ہے، آپ مجھ سے ریسیپٹ شیئر کریں ود یور نیم، ٹھیک ہے، میں آپ کو انرول کر لوں گا۔ ابھی پی پی ایس سی کی طرف آئیں تو ابھی کرنٹلی نو جابس، کوئی چیئرمین کی پرابلم بنی ہے، بٹ اٹس این انسٹیٹیوشن کے پرابلم چلتے رہتے ہیں، ایک نہ ایک دن چیئرمین بھی آ جانا ہے، لیکن ابھی جو ٹائم ہے آپ کے پاس چیئرمین کے آنے سے لے کر ٹیسٹ کنڈکٹ ہونے تک، آپ اس کو بہترین طریقے سے یوٹیلائز کریں۔ ایٹ لیسٹ آپ جو ہے فیز 2 ٹیسٹ تو لازمی طور پہ جوائن کریں جو پروفیشنل پارٹ کرنا چاہتے ہیں، رائٹ۔ پھر آگے اور بھی کافی زیادہ سیٹس ہیں ہماری فیلڈ کی بھی انشاءاللہ ایکسپیکٹڈ ہیں، لوکل گورنمنٹ میں اور پیسے ڈپارٹمنٹ کی کافی زیادہ۔ اگر آپ وہ لانگ کورس کر لیتے ہیں تو تب تک آپ اپنے آپ کو ریڈی کر لیں گے اس کام کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو، فار مور انفارمیشن یو کین کانٹیکٹ۔ اللہ حافظ۔